अस्सलामुअलैकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ मिनाही खुर्शीद। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान राबिता कमेटी के ज़ेर एहतमाम लाहौर समेत मुल्क भर में एहतजाज। मॉल रोड, चेरिंग क्रॉस पर किसानों के अहल खाना भी एहतजाज में शरीक हुए। जनरल सेक्रेटरी फारूक तारिक ने मुजाहरे की क़यादत की है। गंदम की खरीदारी फौरी शुरू और मुलविस अफराद को गिरफ्तार करने का मुतालबा किया है। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अली से। जी अली, बताइएगा। गंदम स्कैंडल में मुलविस अफराद की गिरफ्तारी और गंदम की खरीदारी के हवाले से लाहौर समेत पंजाब के 30 अजला में आज एहतजाज किया गया। किसान इत्तेहाद के ओहदेदारान जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान के, इनसे बात भी कर लेते हैं। देखिए, आज पाकिस्तान किसान राबिता कमेटी के ज़ेर एहतमाम, जिसमें पाकिस्तान किसान इत्तेहाद भी शामिल है, आज पूरे पाकिस्तान के 30 अजला में मुजाहरे हुए। हमारा मुतालबा था, जो पहले भी हमने किया है, कि गंदम की खरीदारी फौरी शुरू करें। ये कह रहे हैं जी आड़ती खरीद के ले गए, ये बिल्कुल गलत बात है। गंदम अभी किसानों के पास है, पास्को को कहें कि ये गंदम की खरीदारी शुरू करें। दूसरा हमारा मुतालबा था कि ये जो गंदम स्कैंडल है उसमें मुलव्वस अफराद को गिरफ्तार करें आप। अच्छा, आज खवातीन आई हैं। इतने किसानों की गंदम जो है वो खेतों में पड़ी हुई है और ख़रीदने वाला उसको कोई नहीं है। इनको पता था कि आइंदा आने वाली फसल जो है वो बहुत अच्छी होने वाली है, क्योंकि मौसम के ऊपर जो है वो बारिशें हुई हैं और उससे पहले भी जो ज़ख़ीरा है पड़ा हुआ है गंदम का, वो भी वाफर था। और इसके बावजूद जो निगरान गवर्नमेंट थी, उन्होंने जो है वो बाहर से गंदम मंगवाई। आपने सुना जी, इनका ये कहना है कि गंदम की खरीदारी जो उनसी ताहाल शुरू नहीं की गई। बारदाना का जो मामला था वो भी हल होता नहीं दिखाई दे रहा, और जो मुलविस स्कैंडल में लोग थे उनको गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। आज मुल्क लाहौर समेत पंजाब के 30 अजला में एहतजाज किया गया। माल रोड पे भी एहतजाज किया गया था। यहाँ पे पुलिस की सिक्योरिटी तैनात की गई थी, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे ख़वातीन की बड़ी तादाद पहुँची और जो इनके ओहदेदारान हैं वो भी इन्होंने पहुँच कर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। जी शुक्रिया अली। वफाकी हुकूमत की ताजिर दोस्त टैक्स स्कीम। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ताजिर दोस्त टैक्स स्कीम पर आगाही सेमिनार। ताजिर क़यादत ने टैक्स स्कीम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। कितना टैक्स लागू होगा, किस हिसाब से होगा, कुछ पता नहीं है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं अब्दुल कादिर से, जो इस वक्त मरकज़ी सदर ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान अशरफ भट्टी के साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा। आज बिल्कुल वफाकी हुकूमत के ताजर दोस्त टैक्स स्कीम के हवाले से आज लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में आगाही सेमिनार दिया गया, जिसमें इस टैक्स के हवाले से जो है वो तफसीलन टैक्स माहिरीन की जानिब से जो है वो ब्रीफिंग दी गई। हमारे साथ इस वक्त आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान के मरकज़ी सदर अशरफ भट्टी मौजूद है। इन्हीं से बात करते हैं इस ताजर दोस्त टैक्स स्कीम के हवाले से। भट्टी साहब, ये बताएगा कि इस ताजर दोस्त टैक्स स्कीम के हवाले से क्या कहेंगे, क्योंकि हुकूमत की जानिब से ये कहा गया है कि ये स्कीम ताजरों के लिए और ताजर दोस्त है। देखिए, ये आज हमें अवेयरनेस मिली है। वो जो एक्सपर्ट आए हुए थे टैक्स के, उमर साहब, उन्हें जो चीज़ें बताई हैं वो तो टोटली इसके अगेंस्ट गई हैं। और वही हमें तो यही पता चला ये ताजर दोस्त ने ताजर दुश्मन के बजाय ये आएगा स्कीम, और इसे हम नहीं ओबे नहीं करेंगे, वे एक्सेप्ट नहीं करेंगे। और इंशाल्लाह सब ताजर छोटे बड़े जितने भी मुतद हो के इसके खिलाफ एक्शन लेंगे। इसमें ऐसी चीज़ें कि आपका ऑडिट भी होगा, छोटा दुकानदार है उसका भी ये अजीब तरह की बनाई गई जो समझ भी नहीं आती कि क्या क्या इसमें हमें डिक्लेयर करना पड़ा। हर महीने 3 महीने के बाद दो, 3 एडवांस दो तब भी फंसता है, ना दो तब भी फंसता है। ये हम साल के बाद देते हैं तो उस वक्त घबराते हैं कि यार ये क्या मुसीबत आ पड़ी है, लेकिन यार 3 महीने के बाद ये से एक तो इन्होंने हमसे मुशावरत नहीं की, और यही वजह कि ये नाकाम होगा। जब कोई स्कीम बनती है तो ताजरों से मुशावरत करते हैं, उसमें ये दोनों फ्री पे राज़ी हो जाते हैं, वो एक्सेप्ट हो जाती है। मुशावरत ना करने से अब ये फेल हो गई। आज बिल्कुल आपने मरकज़ी सदर आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान अशरफ भट्टी की गुफ्तगू सुनी। इनका ये कहना है कि ताजर दोस्त टैक्स स्कीम जो है हुकूमत की जानिब से नाफिज की गई है, जो कि इसमें अभी भी बहुत से इबाहम है और ताजरों के साथ जो है इसके मुताल्लिक़ कोई मुशावरत नहीं की गई थी, इसलिए इस स्कीम के मुताल्लिक़ जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हैं। शुक्रिया अब्दुल कादिर। अल्लामा डॉक्टर राग़िब हुसैन नईमी को इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के चेयरमैन मुकर्रर कर दिया गया है। वज़ारत क़ानून और इंसाफ ने डॉक्टर राग़िब हुसैन नईमी की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डॉक्टर राग़िब हुसैन नईमी जामिया नईमिया के नाज़िम आला मुत्तहिदा उलमाए बोर्ड पंजाब के चेयरमैन भी हैं। तफसीलात जानते हैं हमजा खुर्शीद से। जी हमजा, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, अल्लामा डॉक्टर राग़िब हुसैन नईमी इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के चेयरमैन मुकर्रर कर दिए गए हैं। वज़ारत क़ानून और इंसाफ ने डॉक्टर राग़िब
حسین نعیمی کی تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ڈاکٹر راغب حسین نعیمی جامعہ نعیمیہ کے ناظم اعلیٰ متحدہ علماء بورڈ پنجاب کے چیئرمین بھی ہیں، جبکہ حال ہی میں آپ کو صدر مملکت آصف علی زرداری کی جانب سے ستارہ امتیاز سے بھی نوازا گیا تھا، جبکہ ڈاکٹر راغب نعیمی گورنمنٹ کالج کے گریجویٹ پنجاب یونیورسٹی سے ایم اے عربی میں گولڈ میڈلسٹ اور پی ایچ ڈی ہولڈ کرتے ہیں۔ علامہ ڈاکٹر راغب حسین نعیمی کو اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین مقرر کر دیا گیا ہے۔ حمزہ خورشید ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ حمزہ۔ پنجاب پولیس میں 6 افسران کے تقرر اور تبادلے کر دیے گئے ہیں۔ 3 اسسٹنٹ ڈائریکٹرز اور 3 آفس سپرنٹینڈنٹس کے تقرر اور تبادلے کیے گئے ہیں۔ عمران خورشید کو اسسٹنٹ ڈائریکٹر فائنانس تعینات کر دیا گیا۔ شگفتہ ناز اسسٹنٹ ڈائریکٹر کمپلینٹ برانچ سینٹرل پولیس آفس تعینات ہو گئی ہیں۔ منیر اکرم کو اسسٹنٹ ڈائریکٹر CCPO آفس لاہور تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں مدثر حسین سے۔ مدثر بتائیے گا۔ جی بالکل، پنجاب پولیس میں تقرر تبادلے کیے گئے ہیں اور آج جناب ڈاکٹر عثمان انور نے 6 افسران کے تبادلے کرتے ہوئے ان کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ 3 اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور 3 آفس سپرنٹینڈنٹ کے تبادلے کیے گئے ہیں۔ جن افسران کے تبادلے کیے گئے ہیں ان میں شگفتہ ناز کو شیخو پورہ سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر کمپلینٹ برانچ سینٹرل پولیس آفس تعینات کیا گیا۔ عمران خورشید جو کہ 2 سال سے لوجسٹکس برانچ میں تعینات تھے، ان کا تبادلہ کیا گیا ہے۔ عمران خورشید کو نئی پوسٹنگ دی گئی ہے اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر فنانس جو ہے ان کو تعینات کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ منیر اکرم کو اسسٹنٹ ڈائریکٹر CCPO آفس لاہور کی خالی سیٹ پر تعینات کر دیا گیا۔ نذیر حسین کو سپرنٹینڈنٹ CCTV آپریشن لاہور تعینات کیا گیا۔ اس کے علاوہ ہمایوں رفیق کو آفس سپرنٹینڈنٹ CCTV ہیڈ کوارٹر لاہور تعینات کیا گیا۔ جاوید اقبال کو آفس سپرنٹینڈنٹ سیالکوٹ جو ہے وہ تعینات کر دیا گیا ہے۔ تمام افسران کو فوری اپنی نئی تعیناتی پر جو ہے وہ رپورٹ کرنے کا پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے حکم جاری کیا ہے۔ پنجاب پولیس میں 6 افسران کے تقرر اور تبادلے کر دیے گئے ہیں۔ شکریہ مدثر حسین۔ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے PIA کا جعلی پائلٹ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم احمد کو ایئرپورٹ سیکورٹی فورس نے گرفتار کیا گیا ہے۔ ملزم PIA کے جعلی پائلٹ کے کارٹ پر انٹرنیشنل ڈپارچر لاؤنج میں داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ ایئرپورٹ سیکورٹی فورس نے قانونی کارروائی کے لیے گرفتار جعلی پائلٹ کو ایئرپورٹ پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے اور ایئرپورٹ پولیس نے جعلی پائلٹ کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں راحیل علی سے۔ جی راحیل بتائیے گا۔ یہ ایئرپورٹ سیکورٹی فورسز نے جعلی پائلٹ کو گرفتار کیا جو PIA کے پائلٹ کی وردی پہن کر جو ہے وہ انٹرنیشنل ڈپارچر لاؤنج میں داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ شک پڑنے پر جب اس کو روکا گیا اور اسے جو ہے وہ تحقیقات کی گئی تو پتہ یہ چلا کہ وہ جعلی پائلٹ ہے اور اس کے پاس کچھ جعلی کارڈ بھی جو ہے وہ برآمد ہوئے، جس پر جو ہے وہ ایئرپورٹ سیکورٹی فورس نے جو ہے وہ اس کو ایئرپورٹ پولیس کے حوالے کر دیا جہاں اس کو تحقیقات کی گئی اور اس کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے راحیل، شکریہ آپ کا۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ پولیس کا انسداد کرائم جائزہ، کرائم کنٹرول، لا اینڈ آرڈر میں اچھی کارکردگی پر CCPO لاہور بلال صدیق کامیانہ کو بہترین کمانڈر قرار دیا ہے۔ IG پنجاب کا کہنا تھا کہ CCPO لاہور بلال صدیق کامیانہ کی قیادت میں کرائم کی شرح میں خاطر خواہ کمی آئی ہے۔ لاہور پولیس کی صوبائی دارالحکومت کے ٹریفک امور مزید بہتر بنانے کی ہدایت۔ تفصیلات جانتے ہیں مدثر حسین سے۔ جی مدثر بتائیے گا۔ جی بالکل، آج جناب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت لاہور پولیس کا انسداد کرائم جو ہے وہ جائزہ اجلاس ہوا ہے۔ اس پہ لاہور بلال صدیق کامیانہ، اس کا ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن محمد ادریس، ایڈیشنل IG آپریشن پنجاب سولہ سلطان، اس کے علاوہ DG انویسٹیگیشن اظہر اکرم جو ہے وہ اجلاس میں موجود تھے۔ اس کے علاوہ لاہور پولیس کے آپریشن انویسٹیگیشن آرگنائزڈ کرائم یونٹس میں تمام ونگز کے DIG اور SSP جو ہے وہ SPG موجود تھے۔ آج اپنے نے کرائم کنٹرول، لا اینڈ آرڈر میں اچھی کارکردگی پر CCPO لاہور بلال صدیق کامیانہ کو جو ہے وہ بہترین پولیس آفیسر قرار دیا، جس پہ لاہور بلال صدیق کامیانہ کی قیادت میں IG پنجاب کا کہنا ہے کہ کرائم کی شرح میں کمی واقع ہوئی ہے۔ IG پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ کرائم کنٹرول، لا اینڈ آرڈر، کمیونٹی پولیسنگ میں لاہور پولیس کی کارکردگی جو ہے وہ قابل ستائش ہے۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے ایمرجنسی ہیلپ لائن 15 کی کالز میں کمی، اس کے علاوہ چلانے کی شرح میں بہتری پر لاہور پولیس کو شاباش کی۔ آج پنجاب نے لاہور پولیس کی بہترین کارکردگی کے ہمراہ افسران کے لیے کیچ کارڈ کا بھی اعلان کیا۔ اس پر ڈاکٹر عثمان انور کا مزید کہنا تھا کہ DIG آپریشن لاہور محمد فیصل کامران نے پیٹرولنگ سسٹم کو بہت مؤثر اور بہتر جو ہے وہ بنایا ہے۔ لاہور پولیس نے کرائم کنٹرول کے ساتھ لا اینڈ آرڈر کے چیلنج کا بھی کامیابی سے سامنا کیا۔ آج کا مزید کہنا تھا کہ لاہور پولیس نے قتل، ریپ اور بچوں سے زیادتی کے تمام کیسز جو ہے وہ حل کیے ہیں۔ آرگنائزڈ کرائم یونٹ لاہور نے منشیات کے بڑے گینگ اور سنگین جرائم کے جو ہے وہ بہتر کیس ٹریس کیے ہیں اور ان کو پکڑا ہے۔ کا مجھے کہنا تھا کہ FIR کے اندراج یقینی جو ہے وہ افسران بنائیں۔ منشیات فروشی کے اس ادارے کے لیے
मजीद जो है मेहनत से काम करें। खासतौर पर आज आपने कहा कि 1787 कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम पर शिकायत की दायरसी जो है वो मजीद बेहतर बनाई जाए। आज आपने अफसरान से कहा कि फ्रेंड्स ऑफ पुलिस और वॉलंटियर इन पुलिस प्रोग्राम को कामयाबी से जो है वो जारी रखा जाए। ईद उल अजहा पर मवेशी मंडियों और शहरियों के लिए भरपूर सिक्योरिटी इंतजाम करने की भी जो है वो सीसीपी लाहौर को आज पंजाब ने हदायत जारी की। आज पंजाब ने लाहौर पुलिस को सूबाई हुकूमत के ट्रैफिक मूव भी मजीद बेहतर बनाने की भी जो है वो हदायत जारी की। अच्छी कारकर्दगी पर सीसीपी लाहौर बिलाल सिद्दीक कामियाना को बेहतरीन कमांडर करार दिया गया है। मुदस्सिर हुसैन हमारे साथ मौजूद थे, शुक्रिया मुदस्सिर। वासा में मुबैना तौर पर माली बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ है। वासा ने तांबे की 27,988 किलोग्राम तारों को नीलाम ना किया। खुले आसमान तले तांबे की तारें फेंक कर चोरों के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। ऑडिटर जनरल ने वासा के गैर मुतमईन जवाब पर केस पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को इरसाल कर दिया है। सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाने पर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने वासा इंतजामिया को तलब कर लिया है। इस हवाले से तफसीलात जानते हैं ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, बताइएगा वासा में इस तरह की बेज़ाब्तियाँ क्यों सामने आ रही हैं? ये मुबैना तौर पर जो सरकारी अफसरान हैं उनकी गफलत की वजह से जो माली बेज़ाब्तियाँ हैं उनके केसेस सामने आ रहे हैं। वासा में मुबैना तौर पर ये माली बेज़ाब्तियों का इंकशाफ हुआ है। वासा ने तांबे की 27,988 किलोग्राम तारों को नीलाम न किया और खुले आसमान तले ये तांबे की तारें फेंक कर चोरों के रहमो करम पर इनको छोड़ दिया गया। माली साल 2022-23 में होने वाली बेज़ाब्तगियों पर ऑडिटर जनरल के एतराज़ात सामने आ गए हैं। वासा ने 4 करोड़ 19 लाख रुपए मालियत की तारों को 3 साल तक नीलाम ना किया। लाहौर न्यूज़ वासा में होने वाली मुबैना बेज़ाब्तगियों की तफसीलात सामने ले आया है और इस ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में वासा के गैर मुतमईन जवाब पर जो केस है वो भी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को अरसाल कर दिया गया है। इसके साथ साथ जो मजीद दस्तावेजात सामने आई उसके मुताबिक माली साल में शोबा P&S ने नीलामी ना करके खजाने को 4 करोड़ 19 लाख रुपए का नुकसान पहुंचाया। इसी तरह वासा के शोबा P&S ने सोडियम खरीदने के लिए 41,99,000 रुपए की खिलाफे ज़ाब्ता अदायगियां की। इस माली साल में शटरिंग की मद में होने वाली अदायगियों में मुबैना तौर पर ठेकेदारों को नवाजा गया और शटरिंग की मद में खिलाफे कानून 52,94,000 रुपए की जायद अदायगियां की गई। वासा के शोबा DC2 ने भी कॉन्टीजेंसी की मद में ठेकेदारों को नवाजा। DC2 ने कॉन्टीजेंसी की मद में 17,04,000 रुपए जायद अदा किए। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि गंजबख्श टाउन ने 72,90,000 रुपए की खिलाफे कानून अदायगियां की, जबकि रावी टाउन की जानिब से की जाने वाली अदायगियों में 21,92,000 रुपए की वजाहत ना की गई। सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाने पर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने वासा इंतजामिया को ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाने पर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने वासा इंतजामिया को तलब कर लिया है। ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ मौजूद थे, शुक्रिया ज़ैन। कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। प्री मानसून के हवाले से इंतजामात का जायज़ा लिया गया। कमिश्नर लाहौर ने अजलास से फ्लड मशकों की तफसीलात तलब कर ली। अजलास को दरियाओं के गिर्द तजावुज़ात की मैपिंग करने की हिदायत की है। कमिश्नर लाहौर का कहना था कि वासा की ब्रीफिंग के मुताबिक डिसिल्टिंग के लिए वासा मशीनरी 24 घंटे काम कर रही है। कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। प्री मानसून के हवाले से इंतजामात का जायज़ा लिया गया। सूबाई वज़ीर खेल पंजाब फैसल अयूब खोकर समेत दीगर MPs के ईरानी कौंसल जनरल आमद, ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और वज़ीर ख़ारिजा हुसैन अमीर की शहादत पर गहरे दुख का इजहार और फातह ख्वानी की। फैसल अयूब खोकर का कहना था कि ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर हादसे में शहादत इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। फैसल अयूब खोकर और अरकान असम्बली ने मेहमानों की किताब पे तासुरात भी कलम बंद किए हैं। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद यासीन से। जी यासीन, बताइएगा। जी, सूबाई वज़ीर खेल पंजाब फैसल अयूब खोखर ने आज अरकान पंजाब असम्बली के वफ़द के हमरा लाहौर में ईरानी कौंसल जनरल वहाँ गए और अरकान असम्बली में शहबाज खोखर, मलक खालिद खोखर, मलक अनस महमूद के अलावा बिलावल यूसुफ और रहमान साकिब और मुअज़्ज़म अली भी उनके हमरा थे। वफ़द ने ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और वज़ीर ख़ारिजा हुसैन अमीर की शहादत पर गहरे दुख का इज़हार किया और फातह ख्वानी की। वफ़द ने कहा कि ईरानी सदर की हेलीकॉप्टर हादसा में शहादत इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। अल्लाह पाक इब्राहिम रईसी की
وہ لاحقین کو اور پوری قوم کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ فیصل کھوکھر اور اراکین پنجاب اسمبلی نے مہمانوں کی کثافت پر اپنے تاثرات بھی ایک موقع پر قلم بند کیے۔ فیصل ایوب کھوکھر کا کہنا تھا کہ ایرانی صدر کی ہیلی کاپٹر حادثے میں شہادت انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ محمد یاسین ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ یاسین۔ پی آئی اے کی خصوصی پرواز بشکیک سے لاہور پہنچ گئی ہے۔ پرواز پی کے 6254 کے ذریعے 150 سے زائد طلباء لاہور پہنچے ہیں۔ پرواز 4.5 گھنٹے کی تاخیر کے بعد لاہور ایئرپورٹ پر پہنچی ہے۔ ایئرپورٹ کے اسٹیٹ لاؤنج میں طلباء کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد علی سے۔ جی علی، انتظامات کے حوالے سے بتائیے گا۔ جی، سول ایویشن کی جانب سے نذیر احمد خان ایئرپورٹ مینیجر، جبکہ پی آئی اے کے ڈپٹی جنرل مینیجر اطہر حسن عوان، اس کے علاوہ اوورسیز پاکستان کے تمام افسران، سیکرٹری و ڈپٹی سیکرٹری تمام ایئرپورٹ پہ موجود ہیں۔ لاہور ایئرپورٹ پہ نذیر احمد خان اور جو پی آئی کے افسران ان کا استقبال کیا۔ 150 سے زائد اسٹوڈنٹ پہنچے، جن میں خواتین بھی شامل ہیں۔ عربی بھی بہت زیادہ بڑی تعداد وہاں پہ موجود ہو بشکیک سے، جو پاکستان کے مختلف شہروں میں آئے گی۔ لاہور کے بعد جو دوسرے شہروں کی طرف روانہ ہوں گے، ان کی روانگی کے انتظامات بھی کر لیے گئے، جس میں بسز کا انتظام کیا گیا۔ اگر کراچی جانا ہوگا تو اس صورت کے اندر جو محکمہ اوورسیز ہے یہ جہاز کی ٹکٹ بھی مسافروں کو دیں گے۔ بچوں سے پوچھ گچھ کی گئی، ان سے مکمل تفصیلات لی گئی ہیں کہ کس طرح وہاں پہ ان کے ساتھ بہیو کیا گیا، پاکستانی سفارت خانے کا کیا وہاں پہ کردار رہا، اور آنے میں جو مشکلات ہیں اور دیگر جو وہاں پہ اسٹوڈنٹ موجود ہیں ان کی مدد کس طرح کی جا سکتی ہے۔ یہ وہ تمام سوالات ہیں جو ان سے کیے گئے، اور ابھی بھی وہ اسٹیٹ لاؤنج کے اندر موجود ہیں بچے، اور ان کو باعزت طریقے سے وزیر اعظم کی ہدایت پر سیکرٹری ایویشن، جبکہ اسی طرح جتنے بھی دیگر محکمے اس میں امیگریشن حکام، ایف آئی اے، سول ایویشن، اے ایس ایف اور اوورسیز پاکستان، یہ تمام وہ سرکاری محکمے ہیں جو ان بچوں کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہوتے ہیں۔ جیسے بشکیک سے طیارہ اڑتا اس کی فہرست ان سے وہ لاہور بھجوا دی جاتی ہے، ان کے ورثہ کو اطلاع کی جاتی ہے تاکہ اپنے ورثہ وہ آ کے وہ لاہور ایئرپورٹ پہ ملیں، اور اسی طرح ان کی آگے باحفاظت روانگی کی جا رہی ہے۔ طلباء ایک ہی شکایت کر رہے ہیں کہ ایک تو ان کے امتحانات ہیں، سر پہ سیمسٹر کی فیسیں جمع ہوئی ہیں، کروڑوں روپے کے حساب سے ان کے پیسے جمع ہوئے ہیں وہاں پہ، اب ان کی پڑھائی ساری آن لائن ہوگی۔ اب یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آن لائن کیا وہ ایسا اتنا بڑا جو بوجھ ہے طلباء کا برداشت کر پائیں گے یا نہیں، کیا ایسا سسٹم ہوگا، ان کے امتحانات کس طرح شفاف بنائے جائیں گے۔ بشکیک یونیورسٹی جو ایم سی ہے انٹرنیشنل، ان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، اور غیر ملکی یونیورسٹیوں کا اس طرح کا رویہ اور طلباء کی وہاں پہ اس طرح کی غنڈہ گردی نے نہ صرف بشکیک کی بدنامی کی ہے بلکہ پوری دنیا کے طلباء کے لیے ایک میسج چھوڑ دیا ہے کہ اپنے ملک کے اندر رہ کے تعلیم حاصل کرنا نہ صرف سیف ہے بلکہ ان کی جان و پی آئی اے کی خصوصی پرواز 150 طلباء کو لے کر بشکیک سے لاہور پہنچ گئی ہے۔ محمد علی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے بزنس مین کمیونٹی کی غیر رسمی ملاقات ہوئی ہے۔ پالیسی سازی میں تاجروں اور صنعت کاروں سے مشاورت پر اتفاق۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پیٹمک اور فیٹمک سمیت دیگر بورڈ تبدیل کرنے کا حکم۔ ان کا کہنا تھا کہ لاہور میں فارما انڈسٹریل زون کے قیام کے لیے تمام سہولتیں اور رعایتیں دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے بزنس مینز کمیونٹی کی غیر رسمی ملاقات ہوئی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں لیاقت علی سے۔ جی لیاقت۔ بالکل وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے بزنس کمیونٹی جو ہے اس کی غیر رسمی ملاقات ہوئی۔ پالیسی سازی میں تاجروں اور صنعت کاروں سے مشاورت پر اتفاق کیا گیا۔ مختلف انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے صنعت کاروں نے اپنی تجاویز اور مسائل بھی بیان کیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے بعض تجاویز پر فوری ایکشن لینے اور عمل درآمد کے احکامات جاری کیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے پیڈمک اور فیڈمک سمیت دیگر بورڈز تبدیل کرنے کا حکم دیا اور پیڈمک اور فیڈمک سمیت دیگر صنعتی اداروں میں جو ہے مخلص بہترین اور محنتی پروفیشنلز کو شامل کرنے کی ہدایت کی۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ پنجاب کے ہر شہر میں نیچرل بزنس کلسٹر قائم کرنے کے لیے کوششیں ہیں، اور لاہور میں فارما انڈسٹریل زون جو ہے اس کے قیام کے لیے تمام تر سہولتیں اور رعایتیں دیں گے۔ اور سلیکان سٹی کی طرف سے نواز شریف آئی ٹی سٹی کے لیے جو رابطے کیے جا رہے ہیں، اور لاہور میں پہلی انٹرنیشنل لیول فش مارکیٹ بھی قائم کر رہے ہیں، اور عوام کی رسائی یقینی بنانے کے لیے رنگ روڈ پر جو ہے ہول سیل مارکیٹ شفٹ کرنے کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے۔ جی، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پیٹمک اور فیڈمک سمیت دیگر بورڈ تبدیل کرنے کا حکم۔ لیاقت علی ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ لیاقت۔
हीट वेव एमरजेंसी के पेश नज़र लेस्को ने इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर शाहिद हैदर ने फील्ड में इजाफी अमला तैनात कर दिया है। GSO कंस्ट्रक्शन और स्ट्रीट लाइट से 117 एहलकारों को फील्ड में तैनात किया गया है। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को का कहना था बिजली सप्लाई में तातुल की सूरत में फौरी एक्शन लिया जाएगा। तफसीलात जानते हैं फहद अमीन से। जी फहद। जी बिल्कुल, हीट वेव एमरजेंसी के पेश नज़र लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से बिला तातुल बिजली फराहम करने के लिए इंतजाम मुकम्मल कर लिए हैं। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर शाहिद हैदर ने फील्ड में इजाफी अमला जो है वो तैनात कर दिया गया है। लेस्को के दीगर शोबाजात ऑपरेशन के अलावा जो दीगर शोबाजात हैं जिसमें GSO कंस्ट्रक्शन और स्ट्रीट लाइट शामिल है, यहाँ से जो है वो 117 एहलकारों को जो है वो ऑपरेशन में फील्ड में जो है वो तैनात किया गया है। इजाफी अमले में LS1, LS2 लाइनमैन और असिस्टेंट लाइनमैन जो है वो और इसके अलावा दीगर स्टाफ शामिल है। इस हवाले से इजाफी अमले की तैनाती का मकसद इमरजेंसी शिकायत को फौरी हल करना है। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर शाहिद हैदर के मुताबिक इजाफी अमला किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए हमा वक्त जो है वो तैयार रहेगा। सार्फिन को परेशानी से बचाने के तमाम इकदाम उठाए जाएंगे। बिजली सार्फिन में बिजली की सप्लाई में तासुल की सूरत में जो है वो फौरी एक्शन लिया जाएगा। मुतल्लिका अहकाम ट्रांसफार्मर समेत दीगर सामान भी जो है वो स्टैंड बाय रखेंगे। जी ठीक है फहद, शुक्रिया आपका।